अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद, वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? ठीक हूँ। गर्मी तो नहीं लग रही? ठीक है इस वक्त मौसम। चले जी, मोहम्मद खड़ा है सूरजमुखी के फूलों के सामने, है ना। मोहम्मद भी सूरजमुखी ही लग रहा है। हम दोनों वॉक कर रहे हैं, ये देखिए। और गर्मी है लेकिन इस वक्त ठीक है, हवा चल रही है थोड़ी थोड़ी सी। और बाकी लोग बाहर गए हुए हैं, मोहम्मद मेरे साथ था। ये ज़्यादातर मेरे साथ पाया जाता है, इसको ज़्यादा फिरना फिराना पसंद नहीं है कहता होता है मैं दादों के साथ रह लूँगा। तो जनाब हम दोनों फिर निकले हैं वॉक पे। दोपहर से मेरे साथ था, इस वक्त कोई 6:30 बजे हैं शाम के। और बार बार कहते हैं अब मैं क्या करूं, अब मैं क्या करूं, है ना मोहम्मद पसीने तो आ रहे हैं इधर थोड़े थोड़े से। बहरहाल गर्मी है तो पसीने तो आएंगे, है ना। इधर आ जाओ। और यहाँ पर एक बड़ा ही खूबसूरत दरख्त है और उसके भी पीले पीले फूल हैं, आपके शर्ट के जैसे फूल हैं। ये देखो मोहम्मद, है ना, एक ही कलर है ना। कौन सा कलर है ये? येलो। ऐसे पूछ रहे हो आप जैसे कि आपको इसमें कोई कन्फ्यूजन है, हैं? वो देखो लिखा हुआ है फबियाई आलाए रब्बी कुमा तो कज़िबान। मैं रोज़ सुनती हूँ ना, आप भी मेरे साथ सुनते हो। हम अल्लाह की कौन सी नेमत को झुटलाएंगे। अल्लाह की बड़ी नेमतें हैं, बड़ी नेमतें हैं। इसको गर्मी बड़ी लगती है, कहता है बड़ी गर्मी है, बड़ी गर्मी है ना पानी पीता है फिर। तो अभी एक कचरा वाला जा रहा था, मैंने इसको बताया और मैंने इसको दिखाया कि ये देखो इसने कचरा इकट्ठा किया है गंद में से और मेहनत कर रहा है। ये देखो ये लोग भी मेहनत कर रहे हैं, गर्मी हो सर्दी हो ख़िज़ा हो बहार हो, ये मेहनती लोग मेहनत करते हैं, ठीक है ना। तो आप लोगों को भी परेशान नहीं होना होता। ज़िंदगी है, ज़िंदगी की गर्मी सर्दी तो सहनी है ना। तो मैंने इसे बताया कि कचरे वाले क्या करते हैं, उसमें से डब्बे निकालते हैं, उसमें से मुख्तलिफ़ चीज़ें निकालते हैं और फिर उसको बेचते हैं, क्योंकि वो होते हैं गरीब और उनका यही काम होता है और गर्मी में ये सारा काम करते हैं, ठीक है ना मोहम्मद। तो इसलिए कहते हैं मुझे पता नहीं था। बहरहाल आज मैंने इसको बता दिया कि दुनिया में बड़ा कुछ होता है। तो ज़िंदगी सिर्फ अंदर घुस के सुकून से बैठने का नाम नहीं है। इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। मोटरसाइकिल्स भी आ रही हैं बेटे, सीधा सीधा चलो। तो बस सीधा सीधा चलना चाहिए, सिराते मुस्तकीम पर गामज़न होना चाहिए। और ये चिड़िया भी कह रही है हाँ जी ठीक है। 2 चिड़िया हैं और पीछे आम का दरख्त है शदीद किस्म का खूब सारे आम लगे हुए हैं। मोहम्मद इधर हो जाओ, चलो इधर। ये देखो, देखे आम देखे हैं कभी लगे हुए कि नहीं देखे हुए? हाँ, आम भी लगे हुए नहीं देखे? लो जी, किधर से आए हो तुम कौन सी दुनिया की मखलूक हो। ये देखो कैसे आम लगे हुए हैं, हाँ फुल, थोड़े थोड़े बादल भी हैं। हाँ जी हाँ, ये आज का समा है। ये देखिए सारा दूर तक, और वो दूर हमारा हेले टावर है जिसमें सारा कुछ मिलता है, हमारे काफ़ी करीब है। ये है लालच जान चौक, नाम तो सुना होगा लाहौर में। सो दिस इज़ ब्यूटीफुल इवनिंग, मी एंड मोहम्मद वॉकिंग अकेले अकेले, है ना। नहीं हम 2 हैं, 2 अकेले तो नहीं होते ना मोहम्मद, हैं? हो सकते हैं कैसे हैं? बुक्स में लिखा हुआ है। अच्छा है, तो ज़ोर से बोलो, ज़ोर से। क्या? The both of us were alone. The 6 of us were alone. The both of us were alone, इसने कहीं पढ़ा है। The 6 of us were alone। अच्छा, ये तो बड़ी अच्छी बात की, ये मैं भी कहती होती हूँ, हम 2 अकेले तो हम 2 अकेले, हम 3 अकेले भी घर में हो सकते हैं ना। क्या तुमने ज़बरदस्त बात की बेबी। अच्छा जी, ये देखिए एक और आ गया है, ये अमलतास का है ना दरख्त, आपको शायद नहीं पता मोहम्मद। ये देखो ये जो येलो फ्लावर्स है ना आपकी शर्ट वाले, ये होते हैं अमलतास। और चिड़ियों की भी आवाज़ें आ रही हैं, देखो ज़रा, सुनते हैं चिड़ियों की आवाज़ें। शाम को आके ना अपना खाना शाना बना रही हैं इस वक्त लगता है। ये देखिए सूरज गुरूब होने वाला है, पीछे हल्की हल्की रोशनी नज़र आ रही है ना आपको। बड़े अरसे बाद मैं वॉक की वीडियो बना रही हूँ, बस इतनी गर्मी थी तो वॉक की वीडियो नहीं बनाई, दिल भी नहीं करता था कुछ
واک بھی کم کی گرمی میں، اور جب کرتی تھی تو پھر ویڈیو بنانے کا دل نہیں کرتا تھا، کیونکہ یہ ویڈیو بنانا، یہ باتیں کرنا، یہ ملاقاتیں کرنا، یہ سارا کچھ تو موسم کے ساتھ ہوتا ہے. دل کا موسم، اندر کا موسم، باہر کا موسم، سارا کچھ ایفیکٹ کرتا ہے انسان کی زندگانی پر. تو یہ ہے آج کی ہماری کہانی. اور ابھی کوئی جہاز نہیں ملا، ایک بڑا شاندار جہاز آیا تھا پر میں مس کر گئی. تو لوگ نہیں ہیں کوئی بھی خاص واک کر رہے ہیں نا، سنسان پڑے ہیں. چلو ہم ادھر سے چلتے ہیں. ایک زبردست قسم کا نا جامن کا درخت ہے. جامن کھائے ہیں کبھی؟ آگے آگے چلو نا، ایسے سائڈ پہ. اوکے ہاں. تو یہ ہے جامن. جامن ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے پرپل کلر کے اور بڑے مزیدار ہوتے ہیں، اور جب پکتے ہیں تو اس زمین پہ خوب سارے گرے ہوئے ہوتے ہیں، اور یہ زمین بھری ہوئی ہوتی ہے اور یہ درخت بھی بھرا ہوا ہوتا ہے. ہاں درخت تو بھرا ہوا ہے ابھی بھی، لیکن ابھی ہرے ہیں. یہ لیں جی، کچھ ایک دو نظر آ گئے. ہاں ایک تو میں توڑ ہی لیتی ہوں، کیا خیال ہے؟ یہ دیکھیے، واہ جی واہ. ٹھیک ہے نا؟ ہاں اس پہ میرا بھی حق بنتا ہے نا. کیوں بھائی، بنتا ہے کہ نہیں بنتا؟ اب آپ کہہ گئے آپ لوگوں نے چوری کر لی. بھائی یہ چوری نہیں ہے، دو چار جامنوں کی کیا چوری. باقی یہ دیکھیے خوبصورت خوبصورت پھول، اور ہم کھا رہے ہیں جامن، اور جامن ہیں بڑے مزیدار. اچھا ہے جامن، مزیدار ہے. باقی یہ دیکھیے آگے آ رہا ہے کاسین روسا، جو کہ میں آپ کو ہر وقت اپنے گھر میں دکھاتی رہتی ہوں، اور پہلے بھی میں نے ویڈیوز میں دکھائی ہیں، کیونکہ یہ میرا روٹ ہے اور اس روٹ میں جو کچھ نظر آتا ہے پھر میں آپ کو دکھاتی ہوتی ہوں. یہ وائٹ پھول بھی پیارے ہیں، اور یہ گیٹ بھی پیارا ہے، آسمان بھی پیارا ہے، چڑیوں کی آوازیں بھی پیاری ہیں. اوہو یہ دیکھیے لان جل گیا ہے بیچارہ گرمی سے. یہ ایک بلی بیٹھی ہوئی ہے. ہاں دو بلی ہیں. ہیلو، کیا حال ہے؟ گرمی تو نہیں لگ رہی؟ لگ تو رہی ہوگی. پانی پیے؟ کھانا کھایا؟ اوہ یہاں ایک اور بھی ہے. یہ تو بلیوں کی بہار ہے، گیٹ ٹوگیدر ہو رہا ہے. آپ کیوں ڈر گئے ہو ہیں؟ وہ دیکھو، واہ جی واہ، فیملی گیٹ ٹوگیدر ہو رہی ہے نا. شام کی چائے پی جا رہی ہے شاید. یہ دیکھیے پیچھے انہوں نے انگور کی بیل لگائی ہوئی ہے، اور ان کے بھی خوب انگور ضرور لگے ہوئے ہوں گے، کیونکہ جن جن نے انگور لگائے ہیں اب وہ پک گئے ہیں. باقی یہ دیکھیے، آہا ہا ہا ہا، میرا فیوریٹ ٹری، اور جو میں آپ کو دکھاتی رہتی ہوں، میں کہتی ہوں لائیں اور لگائیں. اور یہ بہار ملاحظہ فرمائیے، دور سے دکھاؤں، یہ دیکھیے، واہ سو بیوٹیفل ہیں. ہاں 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 ہاں، گلابی گلابی، ہلکا سا سفید، مکس اینڈ میچ، کیا زبردست ہے. اور یہ کتنا پھیل جاتا ہے، یہ آپ دیکھیے، ملاحظہ کیجئے. یہ ایک درخت ہے اور چھتری کی طرح پورا یوں پھیل گیا ہوا ہے. کتنا زبردست لگ رہا ہے نا محمد؟ پیارا ہے نا؟ چلو جی، یہ جامن کا ایک اور درخت ہے. سو دس از لائف. ہم چل رہے ہیں، زندگی چل رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ اسی طرح زندگی چلاتے رہیں. اپس اینڈ ڈاؤنس تو آئیں گے نا زندگی میں، تو کوئی بات نہیں. جہاں پر پھول نظر آئیں وہاں پر کھڑے ہو کے پھولوں کو انجوائے کر لیں، کانٹوں کو کاٹ کے پھینک دیں. ہے نا؟ کئی دفعہ خود ہی کاٹ کے پھینکنے پڑتے ہیں. لوگ تو راستے میں بچھائیں گے. اب یہ آپ کے اپنے اوپر منحصر ہے کہ آپ ان کانٹوں کو کیسے ہٹاتے ہیں. یہ جی ایک بلبل ہے، یہ آسمان ہے، اور یہ محمد ہے. اور یہ ہارن ہے. یہ گیٹ کے باہر اتنا زور سے ہارن کیوں بجاتے ہیں؟ محلے والوں کو بھی تنگ کرتے ہیں. چلو جی ہم چلتے جاتے ہیں. چلو محمد، اللہ حافظ کر لیتے ہیں. اللہ حافظ.